बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और जो हमारा 500,000 का टारगेट है इसे अचीव करने में आप हमारा साथ दीजिएगा। व्यूअर्स, 3 बड़ी डेवलपमेंट्स पाकिस्तान के अंदर हुई हैं। बुशरा बीबी की रिहाई के अंदर अनवांटेड किस्म की डिलेइंग टैक्टिक्स ये क्यों अपनाई जा रही हैं, और साथ ही साथ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के कुछ तोतों ने एक नया बयानिया लॉन्च किया है। ये बयानिया क्या है और बुशरा बीबी की रिहाई को क्यों कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की जा रही है, पाकिस्तान की अदालतों के अंदर क्या सबूत पेश किए गए और इन सबूतों की बुनियाद पर बुशरा बीबी की रिहाई हो रही है, तो दूसरी तरफ ये तोते हमें किस किस्म की कहानियां सुनाते हुए नजर आ रहे हैं, इसका मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर नई तरमीम और इमरान खान की रिहाई, ये दोनों आपस में किस तरह इंटरलिंक्ड हैं, इसका भी एक जायजा आपके सामने हम रखेंगे। और फिर कुछ और ऐसे तोते जिन्होंने शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए खतरे की घंटी बजा दी है, और क्या हुकूमत बदलने वाली है, शहबाज शरीफ क्या घर जाएंगे, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके साथ हम शेयर करेंगे। और जस्टिस मंसूर बैरून मुल्क रवाना हो गए, ये माजरा क्या है, इससे भी मैं पर्दा उठाऊंगा व्यूअर्स आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन सबसे पहले आपको बताएं कि बुशरा बीबी की रिहाई और इस रिहाई के अंदर अनवांटेड किस्म के हर्डल्स क्रिएट किए जा रहे हैं। बुशरा बीबी से जुड़े हुए बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हमने पाकिस्तान के अंदर हुकूमत की तरफ से बनती हुई और फिर बिगड़ती हुई भी देखी। बुशरा बीबी की रिहाई को अब एक कंट्रोवर्शियल रिहाई जो है वो बनाने की कोशिश की जा रही है, और ये तासुर दिया जा रहा है पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट के तोतों की तरफ से कि ये रिहाई एक डील का नतीजा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसमें कामयाब हुई। और मैं आपको ये भी बात बता देता हूं, माजी के अंदर आपको याद होगा जब बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया गया तो उन्हें अडयाला जेल में अटक जेल में रखने की बजाय उन्हें बनीगाला शिफ्ट कर दिया गया। और उस वक्त कुछ खबरें ऐसी भी लॉन्च करवाई गई, उनके सामने ये ऑप्शंस रखे गए कि आप खान साहब को छोड़ दें और अगर आप इमरान खान के खिलाफ गवाही देंगी तो हम आपकी रिहाई को यकीनी बनाएंगे, लिहाजा सिर्फ एक आपने टास्क करना है कि आप खान साहब के खिलाफ जो है गवाही दे दें। लेकिन बुशरा बीबी ने गवाही नहीं दी और बुशरा बीबी ने इमरान खान का साथ निभाया और खूब निभाया। अपनी जो सज़ा, इसके खौफ के बावजूद जो उनके ऊपर क्रिएट किया जा रहा था कि आपको लंबे अरसे के लिए जेल के अंदर फेंक दिया जाएगा, उन्होंने इसकी परवाह नहीं की और वो एक दरख्वास्त लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट गई और उन्होंने कहा कि मुझे आम कैदियों की तरह रखा जाए। क्योंकि व्यूअर्स, उस वक्त आपको याद होगा कि बयानिया ये बनाया गया कि बुशरा बीबी जेल में नहीं बल्कि बनीगाला में एक मखसूस किस्म की ज़िंदगी गुजारेंगी, यानी कैदियों वाली ज़िंदगी नहीं होगी जो इमरान खान गुजार रहे हैं, ताकि लोगों में एक रिफ्ट पैदा हो कि देखो इमरान खान अंदर है और बुशरा बीबी को उन्होंने बनीगाला में, और ये एक डील का नतीजा है। लेकिन उसके बाद जब एक दरखास्त गई तो बुशरा बीबी को फिर जेल मुंतकिल कर दिया गया। आज भी पाकिस्तान के अंदर जब रिहाई की बात आई तो एक नया प्रोपेगेंडा बुशरा बीबी के हवाले से लॉन्च किया गया कि किसी डील का नतीजा है कि इनकी रिहाई मुमकिन हो रही है। क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं पाकिस्तान में, मैं आपके सामने इन तोतों की कहानी वन बाय वन रख देता हूँ। जो प्रोपेगेंडा किया गया, पहले एक टेलीविजन चैनल के ऊपर एक सहाफ़ी ने क्या कहा कि बुशरा बीबी अंडरस्टैंडिंग और डील करके बाहर आ रही हैं, उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा और दोबारा किसी मुकदमे में पकड़ा भी नहीं जाएगा। ठीक है, ये जिस शख्स ने ये बात कही वो अक्सर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की ही बात करता है। फिर उसके बाद फैसल वाडा का जी एक इंटरव्यू आया और इस इंटरव्यू के अंदर फैसल वाडा ने क्या कहा। फैसल वाडा साहब ये कहते हैं कि बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगी, इन पर दूसरा कोई केस नहीं होगा। 26 तारीख से इमरान खान की मुलाकातें भी दोबारा शुरू हो जाएंगी और पीटीआई की लीडरशिप कॉम्प्रोमाइज है। ये मैं पीटीआई की लीडरशिप की तरफ तो जी बाद में आता हूँ कि किस तरह तहरीक इंसाफ को जहां उनके अपने लोग जो हैं वो नुकसान पहुंचा रहे हैं, वहीं पर जो बड़ा मेजर इस वक्त दीमक की तरह ये बयानिए बनाकर लोग इसको ख़त्म करना चाहते हैं, इसकी असल में हकीकत क्या है। फैसल वाडा साहब ने बुशरा बीबी और फिर ये दूसरे साहब हैं, इन्होंने ये बयानिए बनाने की कोशिश की है कि ये सब कुछ डील का नतीजा हो रहा है। देखिए, पाकिस्तान की अदालतों में अगर ये डील का नतीजा होता तो जस्टिस जो मियां गुल हसन औरंगजेब साहब हैं, चूंकि अगर आप इनके फैसले देखें तो उन फैसलों से आपको कहीं ऐसा नज़र नहीं आएगा कि ये किसी के ज़ेर तसल्लुत या किसी के ज़ेर साया या किसी के कहने के ऊपर इन्फ्लुएंस के जद में आकर ये कोई इस किस्म का फैसला देंगे। इन्होंने हमेशा मेरिट की बात की है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के ऊपर ये इल्ज़ाम भी है उनके मुखालफिन का, यानी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का।
تو میاں گل حسن اورنگزیب نے جو سوالات اٹھائے تھے اس کا جواب پاکستان کی یعنی توشہ خانہ کے اندر جو پروسیکیوشن تھی وہ نہیں دے سکی، اور جس طرح سے کنیکشن جوڑا گیا ایک جرم کی دو کیسز اور پھر اس کے بعد آپ اس کیس کو چلانا چاہتے ہیں، یہ سوالات ایسے تھے جن کا جواب لیگل گراؤنڈز کے اوپر پاکستان کی پروسیکیوشن کے پاس نہیں تھا، تو پھر الٹیمیٹلی ان کی رہائی ہی بنتی تھی۔ اب کیونکہ کوئی اور کیس ہے نہیں اور آپ بشریٰ بی بی کو پکڑ نہیں سکتے، آپ 9 مئی کا مقدمہ بھی بنا لیں، آپ باقی مقدمات بھی بنا لیں، لیکن آپ کو ثبوت دینے پڑیں گے۔ اب کسی کیس کے اندر بشریٰ بی بی کی گرفتاری نہیں ہو سکتی، تو پھر انہوں نے کہا کہ ہاں یار اسے تو ہم نہیں چھوڑا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب بشریٰ بی بی جا رہی ہیں تو چلو ایک بیانیہ بناتے ہیں، ہاں یہ ہمارے کہنے پہ جا رہی ہیں، انہوں نے ہم سے ڈیل کر لی ہے۔ جس عورت نے اس وقت ڈیل نہیں کی جب آپ انہیں بنی گالا لے کر گئے، جس عورت نے عمران خان کا ساتھ اس وقت نہیں چھوڑا جب آپ انہیں آفرز کرواتے رہے، وہ آج بھی کھڑی ہے، ہمیشہ کھڑی رہے گی۔ لیکن آپ یہ کہتے ہیں کیونکہ رہائی ہو رہی ہے تو چلو جی ایسے رہائی کو خراب کرو، اور باہر لوگ جو ہے انہیں شک کی نگاہ سے دیکھیں گے اور ان کو کنٹروورسی جو ہے اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب پرابلم پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا اور یہ جتنے بھی ان کے فالوورز ہیں، پتہ مسئلہ کیا ہے؟ یہ صاف دل کے ہیں، عمران خان سے محبت کرتے ہیں تو بے لوث کرتے ہیں، عمران خان پاکستان سے محبت کرتے ہیں تو بے لوث کرتے ہیں، اور عمران خان کی ہر چیز سے اسی طرح محبت کی جاتی ہے۔ اور جب بھی کبھی عمران خان کے اوپر یا کوئی ایسے حرف آئے گا تو obviously اپنا ریئیکشن دیتے ہیں۔ تو اس چیز کو بھانپتے ہوئے یہ ایک جھوٹا پروپیگنڈا بشریٰ بی بی کے حوالے سے جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے کہ بشریٰ بی بی کی رہائی میرٹ پر انشاءاللہ بہت جلدی ہوگی۔ یہ روپکار اور یہ باقی معاملات جو ہیں یہ بھی میرٹ پر ہوئے، یہ کسی بھی ڈیل کا نتیجہ نہیں ہے، چونکہ اگر ڈیل ہونا ہوتی تو بہت پہلے ہو چکی ہوتی۔ ڈیلیں ضمانتوں پر نہیں ہوتی، ڈیلیں جو ہے وہ بری کرنے پر، بریت پر ہوتی ہے۔ یہاں پر صرف ضمانت پر رہا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ 26 تاریخ سے عمران خان کی ملاقاتیں بھی دوبارہ شروع ہو جائیں گے۔ دوسری کنفیوژن یہ جی انہوں نے کریٹ یہ کی ہے کہ کیونکہ ہم نے عمران خان کی ملاقاتوں کو روکا ہوا تھا، اور آپ کو یاد ہوگا منیر فاروق نے تو یہ بھی کہا تھا کہ آنے والے دنوں کے اندر عمران خان کی ملاقاتیں رک جائیں گی، صحافیوں سے بات کرنے کے لیے انہیں اجازت نہیں ہوگی، اور ہر قسم کا ریاست جو ہے وہ ہتھ کنڈا استعمال کرے گی تاکہ عمران خان کا بیانیہ اور ان کی گفتگو باہر نہ آ سکے۔ سب کچھ آپ کر چکے ہیں نا، اب تو کوئی راستے میں آپ کے ایسی چیز نہیں جسے کرنا مقصود ہو۔ تو کیونکہ آپ زیادہ دیر ان چیزوں کو ڈیلے نہیں کر سکتے، الٹیمیٹلی آپ کو دوبارہ اسی مقام پر جا کر جہاں سے ڈسکنٹینیو کیا تھا آپ نے کیسز کو، عمران خان کی ملاقاتوں کو آپ کو کرنی پڑیں گی، چونکہ عدالتوں کے اندر کیسز مسلسل جا رہے ہیں اور عدالتیں مسلسل جو ہیں اس کے اوپر بیانات بھی دے رہی ہیں۔ آپ کتنی دیر کسی چیز کو روکیں گے؟ الٹیمیٹلی آپ کو یہ ملاقاتیں جو ہیں انہیں دوبارہ سے بحال کرنا پڑے گا۔ تو عمران خان کی جو ملاقات ہے وہ بحال ہونی تھی، تو انہوں نے کہا کہ چلیں اس کے ساتھ بھی کنٹروورسی جوڑ دیتے ہیں۔ اور کنٹروورسی کیا ہے جی کہ دیکھیں جی ڈیل کا نتیجہ ہے، یہ تمہارے باپ کا ملک تو نہیں ہے نا، یا تمہارے باپ کا نظام نہیں ہے جس میں تم یہ کہو کہ ہر چیز ڈیل کا نتیجہ ہے کہ عمران خان کی ملاقات ہے۔ یہ اس شخص کا حق تھا جس حق سے اسے محروم رکھا گیا، اور آج آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ڈیل کا نتیجہ ہے اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھا، اور اس آپشن کو obviously انہوں نے ایک ڈیل کا رنگ دینے کی کوشش کریں۔ پاکستان کی عوام کی آپ ملاقات کروائیں جی، صحافیوں کی اب جو گفتگو ہے وہ عمران خان سے ہونے دیں، چلے بے شک کسی ڈیل کا نتیجہ ہو۔ ڈیل کیا ہونی تھی؟ کیا پاکستان تحریک انصاف نے آپ کے حق میں ووٹ دیا؟ عمران خان کسی لیول پر کمپرومائز ہوا؟ نہیں ہوا۔ عمران خان کے ساتھ نا ایک حسد یہ ان لوگوں کو obviously کھا جائے گی، اور اس حسد کا نتیجہ ہے کہ یہ نہ ٹوٹا نہ پیچھے ہٹا، تو چلو کم از کم اس کو ہم گندہ تو کریں، اس کی کردار کشی کریں، اس کے خاندان کے لوگوں کو پکڑیں، اس کو اذیت پہنچائیں، کم از کم اسے اس طرح تو بدنام کیا جا سکتا ہے۔ لیکن عمران خان ایک ایسی اب شخصیت ہے جسے آپ نے ہر حربہ آزما کر بھی آپ اسے توڑ نہیں سکے۔ میں یہ بار بار لفظ اس لیے کہتا ہوں کیونکہ انسان نا اتنی جب آپ کے اوپر تکلیفیں آپ کے سامنے ہوں، خاندان کے لوگوں کو پکڑا جا رہا ہو، مسلسل آپ کے اوپر آپ کو جان سے مارنے کی دھمکی دی جا رہی ہو، سائیکولوجیکلی آپ کو مسلسل جو ہے آپ کے اوپر حملے ہو رہے ہوں اور تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہوں، تو انسان ایک لمحے کے لیے تو سوچتا نا کہ یار میں کس مسئلے میں پھنس گیا ہوں، اور میری جماعت جو ہے وہ میرے ساتھ کیا سلوک کر رہی ہے۔ اس سارے کے سارے نا یہ پلٹون ہے جی مفاد پرستوں کی اس جماعت کے اندر۔ تو عمران خان یہ ضرور سوچے گا نا کہ میں ان کو کہتا ہوں کہ جاؤ جا کر ڈی چوک احتجاج کرو، یہ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں، تو یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ تو آخرکار انسان ایک لمحے کے لیے ضرور سوچتا ہے، لیکن وہ اتنے اس کے مضبوط اعصاب ہیں کہ وہ ایک لمحے کے لیے بھی نہیں یہ سوچتا کہ میں نے ڈیل کرنی ہے، اور وہ آج بھی چٹان کی طرح وہاں پر کھڑا ہے۔ ویورز، جن حالات کے اندر
डील हो सकती थी। इससे पहले बहुत ज़बरदस्त किस्म की आइडियल सिचुएशन हमने देखी, लेकिन उन हालात के अंदर भी डील नहीं की। तो आज ऐसा क्या हो जाएगा कि इमरान खान ये डील करें? वो कभी भी डील नहीं करेंगे। फैसल वाला ने एक और बात कही जी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो पूरी लीडरशिप है ये कॉम्प्रोमाइज़्ड है। पहले अली अमीन गंडरपुर ने एहतजाज किया और वो रूपोश हो गए। इसके बाद तहरीक-ए-इंसाफ ने तरामीम में भरपूर साथ दिया। तहरीक-ए-इंसाफ के लोग टूट गए, लेकिन ये खामोश रहे और कहते रहे कि हमारे बंदे साथ हैं। इस तरह ये पूरी तरह एक टाइमलाइन है और ये सब सेटिंग से हो रहा है। अच्छा, ये बात ना हम भी कुछ किसी हद तक हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोग जो हैं वो कॉम्प्रोमाइज़्ड हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन इमरान खान की रिहाई के लिए तो कॉम्प्रोमाइज़ ना होना भाई। तरमीम होनी थी, करवा ली, जिसका जोर लगा उसने लगा लिया, कल को आपका जोर लगेगा। इससे धड़ल्ले से और शान से आप ना तरमीम करवाइएगा, लेकिन सब लोगों का एक मिशन होना चाहिए कि आपने इमरान खान की रिहाई के लिए भरपूर तरीके से जो है वो जद्दोजहद करनी है। फिर एक और बात ये कहते हैं कि सब पीटीआई वालों ने इमरान खान को बेच दिया, यानी फैसल वाडा कहने का मतलब ये है कि बुशरा बीबी तो बाहर आ ही जाएंगी, लेकिन इमरान खान अभी भी जेल ही में रहेंगे और वो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की गलतियों की वजह से जेल के अंदर है। सर, गलतियां आप लोग करें तब आप जो है इनको जीने नहीं देते, और गलतियां ना करें तब भी आप कहते हैं। देखें, ये वफाओं की बात है ना, ये इमरान खान के साथ कौन कितना सिंसियर है उसकी बात है। अगर फैसल वाडा तुम इतने सिंसियर थे तो आज इमरान खान के साथ खड़े होते ना। तुम अगर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को हकीकत समझकर उसके साथ खड़े और कहो कि मैं सिंसियर था इमरान खान के साथ और मैंने कहता रहा कि आप आ जाएं और हमारे साथ चलें, अदरवाइज आपका बहुत बुरा हाल होगा, तो ये सिंसियरिटी नहीं है। ये सिंसियरिटी उस लम्हे के लिए तो हो सकती है जो आपने इमरान खान के साथ अपने आप को मंसूब करके ये तमाम बातें कही, लेकिन ये सिंसियरिटी पाकिस्तान के साथ नहीं है, जमहूरियत के साथ नहीं है। और पिछले एक हफ्ते की अगर इनकी गुफ्तगू को आप स्कैन करें ना, तो उसमें से आपको बेहुदा किस्म के इशारे मिलेंगे। आप इनकी गुफ्तगू को मजीद जो माइक्रो लेवल पर जाकर देखें तो वहां पर धमकी है, डिग्गी में से लोगों को निकालना है, बंद हैं बेचारे, उनको जाकर मैं आज़ाद कर दूं। ये क्या है? ये जमहूरियत है? ये आपने अपना होना जो है वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ साबित किया। अगर ये सिंसियरिटी है तो इमरान खान को ये सिंसियरिटी नहीं चाहिए, और ये सिंसियरिटी आपकी उन लोगों के साथ हो सकती है, इमरान खान के साथ नहीं है। और फैसल वाडा मजीद क्या कहते हैं कि पार्लियामेंट अपनी मुद्दत पूरे करेगी। ये देखें जी, अलविदा शहबाज शरीफ, हम ये बात मुसलसल करते रहे और इसकी एक सर बुनियादी सी वजह है, जो मर्जी जितना फर्मा बरदार हो, जितना मर्जी आपका मानने वाला हो, आपके कहने सुनने में हो, आप कहीं बैठ जाओ वो लेट जाए, आपको लेट जाओ वो मजीद जो है वो लेट जाए, तो ये फर्मा बरदारी तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन इससे हुकूमतें नहीं चलती। इससे आपका इक़्तिदार तो चल सकता है, पाकिस्तान नहीं चलेगा। पाकिस्तान ने पैसे से चलना है। पाकिस्तान ने तरक्की का पहिया घूमेगा तो पाकिस्तान चलेगा, और जब तक ये तरक्की का पहिया घूमेगा नहीं, आप पाकिस्तान को नहीं चला सकते। मईशत कटोरे पर नहीं चलती। मईशत के लिए आपको पाकिस्तान के अंदर अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करनी पड़ेंगी। किराए की मईशत और किराए का मकान दोनों एक जैसे ही होते हैं, जब मर्जी खाली करवा लिए जाएं। अब किराए की मईशत कैसे है पाकिस्तान के अंदर? आपने जो कशकोल बनाया था, ये पैसा कितनी देर चलेगा? ज़र मुबादला आप लेकर आ रहे हैं, ठीक है जनाब, वो कहाँ से आ रहा है? वो कर्ज से आ रहा है, वो पाकिस्तान की बरामदात से पैसा नहीं आ रहा। और ये सब कुछ आप कर रहे हैं, मखसूस ख़ानदान जो हैं वो मज़ीद अमीर होंगे। अल्टीमेटली लोगों ने फिर ये सोचना कि यार इसको तो हमने बिठाया, बनाया, चलाया, सब कुछ हम कर रहे हैं, लेकिन तरक्की कब तक हम इस लायबिलिटी को बर्दाश्त करेंगे? पाकिस्तान के अंदर ये जो बड़े-बड़े जितनी भी आपकी इकोनॉमी से रिलेटेड ओहदे हैं, ये किसके पास हैं? पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के पास है, उनके बंदे हैं। लॉ एंड ऑर्डर का मसला हो, उनका बंदा। जहाँ तक मईशत की बात हो, उनका बंदा। तो सारे तो उनके बंदे हैं। तो ये वाले बंदे हैं जो सिर्फ तरमीमें पास करवाने के लिए और दुआएं और फीते काटने के लिए मौजूद हैं, इनका क्या किरदार होगा? इसके ऊपर खतरे की घंटी फैसल वाडा ने बजा दी है, और वो ये कहते हैं कि जनाब कमर कस लें, शहबाज शरीफ साहब अपनी मुद्दत पूरी नहीं करेंगे, ये पार्लियामेंट अपनी मुद्दत जरूर पूरी करेगी। शायद उनका इशारा बिलावल जरदारी की तरफ था कि उसकी तेजियां आनियां जानियां, और जिस तरह से उसने ये तरमीम करवाई हैं, तो ऐन मुमकिन है कि अगला टेन्योर जो है वो बिलावल जरदारी को दे दिया जाए, क्योंकि उसकी बुनियाद के ऊपर ये फिर इलेक्शन कैंपेन भी आने वाले वक्तों में करेंगे। और 1.5 बरस के अंदर अंदर या इससे पहले भी ये फैसला हो जाएगा कि शहबाज शरीफ जो हैं वो अपनी मुद्दत पूरी करेंगे या नहीं करेंगे। पहले फैसल वाडा की लड़ाई हुई जी ख्वाजा आसिफ से, और अब उन्होंने शहबाज शरीफ साहब के लिए भी खतरे की घंटी बजा दी है। और ये जो बात करते हैं ना, ऐसे लोगों को रखा इसलिए जाता है कि जाओ या तुम का मार के आओ, ज़रा हवाई फायरिंग जो है वो करके आओ। वो हवाई फायरिंग भाई कर रहा है,
اور خوبصورتی سے کر رہا ہے، آج کل اس کی کٹی چڑھی ہوئی ہے، لیکن ایسے کردار بہت جلدی جو ہے نا ان کا اپنا سیاسی وجود تو ہوتا کوئی نہیں ہے، وہ کئی آتے ہیں جی کئی چلے جاتے ہیں۔ ایک زمانے میں نا محمد علی دورانی صاحب جو تھے ان کا بھی یہی کردار ہوا کرتا تھا۔ پاکستان میں ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر حملے ہوئے مشرف کے دور میں، اور پتہ نہ جانے کیا کیا کچھ ہوا، مارے ہم لوگوں نے کھائی۔ آنسو گیس کے شل تو بہت چھوٹی سی چیز ہے جی، بازو پکڑ پکڑ کر ایک پولیس والا نا بازو پکڑتا تھا، دوسری طرف سے دوسرا بندہ جو ہے اس بندے کو زور سے سنبھال کے رکھتا، اور ڈنڈے مارے جاتے ٹانگوں کے اوپر اور بازوؤں کے اوپر، توڑ دی جاتی بازو۔ اور ہم نے تو وہ وقت دیکھا، تو محمد علی دورانی صاحب بھی نے اسی قسم کی باتیں کیا کرتے تھے، لیکن آج کل کہاں ہے، موصوف آپ کے سامنے ہے، ایک ماضی کا ایک بھیانک قسم کا باب ہے، ختم ہو گیا، آج کوئی بات بھی نہیں کرتا۔ تو فیصل واڈا جیسے لوگ آتے ہیں جی، اسی طرح کا ان کا کردار ہوتا ہے، ماؤتھ پیس ہوتے ہیں، اور وقت آنے پر جو ہے ان کو ان کی جو اصل حیثیت ہے، اصل حسب نسب ہے، اس کی طرح لوٹا دیا جاتا ہے۔ میں ویورز آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں صفائی مہم جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، اور انہوں نے جس صفائی مہم کا ذکر کیا اس میں کیا ہونے جا رہا ہے، شو کاز نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ ایک تو جی تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈرز کو بھی شو کاز نوٹس جاری شروع کرنے کا ایک کام شروع ہو گیا جی۔ ایاز امیر صاحب سرگودا سے، میاں خداداد اور ہارون احسان پراچا کو شو کاز نوٹس جاری ہوئے ہیں، اور تمام ٹکٹ ہولڈر سے 7 روز میں جواب طلب کیا گیا ہے۔ احتجاج میں تحریک انصاف کی مرکزی لیڈرشپ بھی غیر حاضر رہی۔ کیا اس لیڈرشپ کو بھی آپ شو کاز نوٹس جاری کریں گے؟ یہ ایک بنیادی سی چیز ہے، چونکہ پاکستان تحریک انصاف مسلسل یہ کہہ رہی تھی کہ لیڈرشپ کو ہم نے گرفتار نہیں ہونے دینا۔ سر ہنتے ترمیم بھی ہو گئی ہے، تو پنجاب کے اندر اور پھر مرکز میں اب تو گرفتاریاں آپ کو دینا پڑیں گی، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو باہر لانا ہے تو پھر آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، ادروائز بہت دیر ہو جائے گی۔ پریشر اور احتجاج دونوں، اور پھر آپ کی عدالتیں، آپ کو یہ تینوں چیزوں کو ساتھ لے کر جو ہے وہ چلنا پڑے گا۔ لگ ایسا رہا ہے کہ ترمیم انہوں نے کروانا تھی وہ ہو گئی ہیں، اور سب نہ ایک دفعہ اگر آپ دیکھیں تحریک انصاف کے کیمرے سب سو گئے ہیں، تو اس سے کام نہیں چلے گا۔ تحریک انصاف کو احتجاج کی کال دینی چاہیے، اور دیکھنا چاہیے کہ یہ احتجاج جو ہے اس کے پیرامیٹرز کیا ہوں گے، اور احتجاج سے آپ کس حد تک پریشر جو ہے وہ حکومت کے اوپر ڈال سکتے ہیں، کیا وہ باقاعدہ اس کا کوئی نتیجہ بھی نکلے گا یا نہیں نکلے گا۔ ویورز ایک خبر یہ بھی ہے کہ تحریک انصاف کے کارکنان اٹک جیل جی انہیں منتقل کر دیا گیا ہے۔ احتجاج کے دوران پی ٹی آئی کے 240 کارکنان کو ڈیالہ جیل سے اٹک جیل منتقل کر دیا گیا ہے، اور منتقل ہونے والے ملزمان میں 5 خواتین بھی جو ہیں وہ شامل ہیں۔ اور میں آپ کو آخر میں یہ بھی خبر دے دوں کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جی بیرون ملک چلے گئے۔ وین یو سے دس تھنگ ایسا لگتا ہے کہ شاید پاکستان کو چھوڑ کے چلے گئے، کوئی پینک کریٹ کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے، اور وہ عمرے پہ گئے ہیں جی، اور ان کی ٹکٹس اور سب کچھ چیزیں پہلے سے طے تھی یا بعد میں ہوئی، یہ بھی ایک ڈیفینیٹلی ایک کوشچن ہے، لیکن وہ جا رہے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ۔ تو آج 24 تاریخ ہے، تو اوبیسلی ایک دن پہلے انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان تو بننا تھا، یہ سب کچھ طے تھا، تو یہ چیز ضرور اس کے اندر ہے کہ پہلے سے پلان یہ ہو سکتا ہے، بیکاز انہیں نہیں پتا تھا کہ ان کے ساتھ کیا کچھ ہوگا، اور ترامیم کر کے ان کا یہ جو معاملہ ہے پورے کا پورا اسے روک دیا جائے گا۔ تو جسٹس منصور جی از آن اٹس وے ٹو مکہ، اور جو جوڈیشل جو ریفرنس ہے جی اس میں کیا کہتے ہیں کہ یہ شامل نہیں ہوں گے، نہ قاضی صاحب ہو رہے ہیں، اور نہ ہی پھر اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے صاحب ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ تو یہ ویڈیوز یہ آج کی ہماری ڈشز تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کہا۔